जनाब जूम सेशन की रजिस्ट्रेशन क्लोज हो गई। कल आपकी पहली क्लास होगी। उम्मीद है कि प्रिपरेशन आप लोगों ने कर ली होगी, तो कल के लिए पूरी तैयारी होनी चाहिए। बात करते हैं इस वीडियो में मज़ीद आज के सेशन पे, और क्या हुआ आज और क्या होने वाला है कल। खालिद सैफुद्दीन 12 जनवरी की कॉल लेकर समय पहले देखते हैं आज के सेशन को। जनाब आज का सेशन में ये जो ग्रीन लाइन आपको दिखाई जा रही है इंक्लाइन, वो बुल्स की कंसिस्टेंसी दिखाई जा रही है। इस पे अगर आप देखें तो एक मुस्तकिल आज के सेशन में एफर्ट नज़र आई हैं, कंसिस्टेंसी और एफर्ट दोनों। सिर्फ वॉल्यूम अभी भी थोड़ा डिस्टर्ब है, गो के कल से ज़्यादा है 8%, मगर फिर भी मेरे हिसाब से डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वॉल्यूम तमाम स्टॉक्स में या फेयरली डिस्ट्रीब्यूटेड नहीं है, सही मानों में ऐसे कह सकते हैं। अगर आप देखें 64,240 64,240 इसके बारे में कल डिस्कस किया गया था कि मार्केट को कम से कम इसके ऊपर आना चाहिए, तो फिर आपकी एक इंट्राडे मूव बन जाएगी। तो अगर आप देखो तो मार्केट इसके ऊपर आई और फिर मार्केट ने वहाँ से तकरीबन 500 पॉइंट की आपको इंट्राडे मूव दी, जो कि काफ़ी है। और इसमें कई स्टॉक ने लॉग भी किया, कुछ स्टॉक ने 3-4% की मूव दी। तो मेरे ख्याल में एक इंट्राडे ट्रेडर के लिए काफ़ी होता है, यही बात बताई गई थी। तो जो लोग इंट्राडे ट्रेड करते हैं वो 64,240 के ऊपर उन्हें ऑप्टिमिस्टिक रहने को कहा गया था। और साथ में ये भी कहा गया था कि जो एक्साइटमेंट है, तेज़ी, वो कहाँ से होगी, उसके बारे में भी बात करते हैं। अच्छा जनाब, आपके सामने प्रिसाइस लेवल टेबल मौजूद है, अपडेटेड है नए लेवल्स के साथ। येलो लेवल इसमें ज़्यादा स्ट्रॉन्गर हैसियत रखते हैं। अब चलते हैं पॉसिबिलिटीज एंड स्ट्रेटजीज एज पर टेक्निकल चार्ट। जनाब जो एक्साइटमेंट के लिए लेवल दिया गया था या ऑप्टिमिज्म के लिए, या जिसको मेन ट्रिगर कह सकते हैं, वो 64,972 था। मगर साथ साथ मैंने आपको ये भी जिक्र किया था कि अगर मार्केट 64,725 785 के ऊपर भी आ जाए तो मार्केट बड़ी अच्छी है। अच्छा, अब सवाल ये पैदा होता है कि ये जो हम चीज़ें आपको बता रहे होते हैं, इसकी वजूहात क्या होती है। देखिए, चार्ट को डिफरेंट एंगल से देखते हैं हम, किसी एक एंगल से नहीं देखते। अगर आप गौर करें तो तकरीबन ये 2 जनवरी का जो सेशन था, 1 2 3 4 5 6 7, आज के सेशन, कल के सेशन को छोड़ के, आज के सेशन को छोड़ के 7 सेशन लिमिटेड मूव में और रोज़ाना जो है कुछ ऊपर जाके प्रॉफिट टेकिंग के साथ बंद हो रहे थे। उसके बावजूद क्या वजह है कि मैं बुल्स की एग्जिस्टेंस को इग्नोर नहीं कर पा रहा था। मैं वॉल्यूम्स की भी बात कर रहा था कि डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वॉल्यूम सही नहीं है। तो असल में चार्ट को जब देखें तो किसी एक सिग्नल या किसी एक इंडिकेटर जो आप लोग यूज़ करते हैं, किसी एक इंडिकेटर पे थॉरोली बिलीव नहीं किया जा सकता। मुख्तलिफ एंगल होते हैं जिसमें एनालाइज करने के लिए आपको चार्ट पे देखना पड़ता है। तो बावजूद इन 7 लिमिटेड एंड डिप्रेसिव सेशन के, मैं बार बार आपको ये बात बता रहा था। कहीं एक जगह तो मैंने ये तक कहा कि डाउन साइड पे तो कोई फिक्र ही नहीं है, डाउन साइड जो है लिमिटेड होगी, उसकी कोई फिक्र ही नहीं है। अपसाइड में रैली बन सकती है और उसका एक लेवल बता दिया 64,972। और कल एक कदम आगे जाके मैंने कहा कि इवन 64,725 और 785 के एरिया के पास या ऊपर भी आ जाए तो मुझे मार्केट में तेज़ी नज़र आती है। और जो वॉल्यूम की कमी का रोना मैं रो रहा हूँ, वो भी मुझे इस एरिया के ऊपर निकलने के बाद वो भी ख़त्म होता हुआ नज़र आता है। ठीक है, ये बात तो कल तक की कॉल में थी। अब आज के सेशन को देखें तो 64,700 का तो हाई लग गया, ठीक है ना। तो समय पहले जो मुझे एक चीज़ नज़र आई, जो मैं अक्सर अपनी कुछ जो मेरे लेक्चर्स हैं उसमें भी कहता हूँ, जो साइकोलॉजी ऑफ ट्रेडिंग है उसमें भी ये बात मैंने बताई है कि मार्केट में 2 किस्म के लोग होते हैं, बिलीवर्स और नॉन बिलीवर्स। ठीक है ना। बिलीवर्स वो होते हैं जो किसी भी लॉजिक या बात पे, एनालिसिस पे, या किसी भी बात पे, या अपनी इंसाइट पे, या जो भी उनकी सोच है उस पे बिलीव करते हुए माल खरीदते हैं। नॉन बिलीवर वो होते हैं जो मार्केट को वो भी एनालाइज करते हैं, देखते हैं, समझते हैं, मगर उनका जो एक्शन प्लान है या डिसीजन मेकिंग है
وہ اس بات پہ تیار نہیں ہوتی، یقین نہیں رکھتی کہ ابھی مال خریدا جائے۔ ایسی صورت میں مارکیٹوں میں والیوم کو سکڑتے ہوئے دیکھا جاتا ہے۔ تو ابھی جو ہم پچھلے دنوں مارکیٹ دیکھ رہے تھے تو اس میں نان بلیورز کی تعداد ہمیں بڑھتی ہوئی نظر آ رہی تھی، مگر مارکیٹ اپنے باٹم کو یا اپنی سپورٹس کو سیکیور کر رہی تھی اور روزانہ ایک انٹراڈے موو کی آپشن دے رہی تھی۔ پھر اسی ٹریڈنگ سائیکالوجی کی جو ویڈیو ہے اس میں یہ بتایا گیا کہ باوجود ایسی صورتحال کے، نان بلیورز کے والیوم کی کمی کے باوجود، جب کنسسٹنسی برقرار رہتی ہے تو ایک وقت ایسا آتا ہے کہ نان بلیورز تبدیل ہو جاتے ہیں بلیورز میں۔ ان کو دیر ضرور ہوتی ہے، مگر بہرحال وہ یہ کہتے ہیں کہ یار واٹ ایور اٹ از، جسٹ گیٹ ان ٹو دا مارکیٹ اور چلو بائی کرو۔ تو یہی بات میں نے یہاں پر یہ بتائی ہے کہ اگر انڈیکس 64,620 650 کے اوپر تھوڑی سی طاقت دکھا دے تو نان بلیورز بننا شروع ہو جائیں گے۔ اور اگر آپ نے لیول دیکھا ہو تو اس کے بعد ایک لیول ہے 64,927، اس کو آج میں نے یلو کر کے نہیں دکھایا ہے کیونکہ مجھے اس بات کا بہت شک ہے کہ بے شک وہ ایک اچھی اسٹرانگ ریزسٹنس ضرور ہے، مگر طاقت اتنی ہوگی کہ بآسانی بلز اس کو توڑ دیں گے، ایسا مجھے لگتا ہے۔ تو بتانے کا مطلب یہ ہے کہ نان بلیورز بلیور بنیں گے اور پھر طاقت پیدا ہوگی اور مارکیٹ کے اندر 65,000 240 285 تک جانے کی سکت پیدا ہو جائے گی۔ بلکہ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ مارکیٹ اس سے بھی زیادہ اوپر جائے۔ ایسی صورت میں ہم ٹریلنگ اسٹاپ لاس یوز کریں گے کیونکہ اس کے اوپر جتنی بھی رائڈ ہوگی بونس ہوگی، اور اس وقت جو اگر اس کے اوپر چلی گئی تو اس کے بعد اس کے نیچے جو مارکیٹ آئے گی وہ ایڈجسٹمنٹ ہوگی، تو ٹینشن کوئی نہیں ہوگی، مگر مال بیچیں گے دوبارہ خریدیں گے۔ سیریس سیلنگ یا ایگزاسشن تھریٹ مجھے ابھی نظر ہی نہیں آ رہا مارکیٹ میں، کیونکہ مجھے پہلی 3 سپورٹس بڑی اچھی لگ رہی ہیں، بہت اسٹرانگ لگ رہی ہیں، تو لہٰذا مجھے کوئی سیریس ایگزاسشن تھریٹ نظر نہیں آ رہا۔ ہاں مارکیٹ اگر 64,418 کے نیچے ٹریڈ کرے تو پھر دوبارہ ڈپریس والیوم ہو سکتے ہیں، ایکٹیویٹی انٹراڈے ایکٹیویٹی تھوڑی ڈپریس ہو سکتی ہے، بٹ وہ ریکور ہو جائے گی۔ اگر 418 تک آئے، آنر ہو کے پھر چلی جائے تو وہ ریکور ہو جائے گی۔ 418 کے نیچے ہو سکتا ہے پھر 1-2 دن اور لے لے، مگر کل جمعہ ہے، 2 سیشن ہے، اور جب 2 سیشن ہوتے ہیں تو دونوں سیشن میں آپ کو پتہ ہے موومنٹ کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ پہلا سیشن مینٹین کرتا ہے اور دوسرا سیشن ڈائریکشن لیتا ہے۔ عام طور پہ ایسا ہوتا ہوا ہمیں نظر آتا ہے۔ پبلک کو جتنا گوسپ اور جتنا ڈسکشن کا موقع ملتا ہے اتنا سینٹیمنٹس میں تبدیلی آنے کے چانسز زیادہ ہوتے ہیں۔ اینی ویز ٹیکنیکلی ہم 64,418 کے نیچے مارکیٹ میں کچھ ڈپریشن دیکھ سکتے ہیں، اور 64,620 650 کے اوپر ہم مارکیٹ کو اچھا ہی دیکھ رہے ہیں اور ہم اپنے ٹارگٹس کی طرف جاتے دیکھ رہے ہیں۔ امید کرتا ہوں کہ یہ کال آپ کو پسند آئے گی اور آپ کے لیے مددگار ہوگی۔ اگر ایسا لگتا ہے کہ یہ آپ کے ٹریڈنگ میں ہیلپ کرتی ہے تو اپنے دوستوں میں، احباب میں ضرور شیئر کیجیے۔ اور جناب یہ ہم نے آپ کو اپنی ایک لاسٹ سلائیڈ میں یہ بتایا ہے کہ یہ زوم سیشن جو ہمارا آپ کو پچھلے 5-6 دن سے یا 10 دن سے ہم آپ کو بتا رہے تھے، اس کی رجسٹریشن کلوز ہو گئی ہے، اور اگر آپ نے رجسٹریشن کرا لی ہے تو پلیز پریپریشن کا جو مٹیریل اور جو آڈیوز دی گئی ہیں ان کو ضرور سن لیجیے گا تاکہ زوم سیشن میں آپ کے لیے فائدہ مند رہے۔ اور اگر آپ نے ابھی تک نہیں سنی ہے تو فوری طور پہ رابطہ کریں، یا آپ کو نہیں ملی ہے تو رابطہ کریں ہماری ٹیم سے، اور اس کل کے سیشن سے پہلے اپنی مکمل جو تیاری ہے وہ کر آئیں۔ بہت شکریہ، اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔